अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT प्रोग्राम में हम आपको इन्वेस्टिगेटिव स्किल्स बताते हैं, तफ्तीशी निकात बताते हैं और ऐसे निकात जिसकी वजह से मुजरमान की कन्विक्शन जो है वो हो जाती है और उनके बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं, अदालतों से बरीयत के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और इन्वेस्टिगेटिव स्किल्स में ऐसे तफ्तीशी निकात बताए जाते हैं कि जिनके जो अडॉप्ट करने के ज़रिए पुलिस अफसरान, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के अफसरान मनशियात के अफरीद के खिलाफ बेहतर से बेहतर तरीके से नबर्द आज़मा हो सकते हैं और मुजरमान को सजा दिला सकते हैं और ड्रग पेडलर्स को कैफरे किरदार तक पहुंचा सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक चल रहा है पार्सल की तैयारी, उसकी ऑनवर्ड ट्रांसमिशन। लास्ट एपिसोड में भी हमने आपको अर्ज़ किया था कि कुछ ऐसे इकदामात हैं जिनके ज़रिए पुलिस अफसरान बेहतर से बेहतर तरीके से इन्वेस्टिगेशन को करके मुख्तलिफ तरीके से हम मुजरमान को सजा दिला सकते हैं। और छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हमने मद्देनज़र रखना होता है और बाद अज़ां ये बहुत बड़ा पहाड़ बन जाती हैं और बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित होती हैं प्रोसिक्यूशन के इस्तगासा के लिए। आज हम कोशिश करेंगे आपको मुख्तलिफ पॉइंट्स बताने की। हर पार्सल पर आपने PFSA में से जब आपने पार्सल में जमा करवाने का वक़्त और तारीख़ ज़रूर दर्ज करनी है। ये क्योंकि अक्सर बेशतर हम तारीख़ दर्ज नहीं कर पाते तो इस वजह से पार्सल पर ऊपर तारीख़ जमा शुदगी PFSA में वो आपने लाजमी तहरीर करनी है। इसी तरह रंग मंशियात को आपने PFSA रिपोर्ट में वही आना चाहिए जो आपने दर्ज किया हो, ना कि उसमें फ़र्क आ जाए। अगर फ़र्क आ जाए तो समझ लें कि आपके केस में प्रॉब्लम आ रहा है। मुद्दई का तहरीर करदा डाकट जिस अफसर के नाम जारी करवाया जाए वही नमूना PFSA में जमा करवाए, यानी कि जिस अफसर के नाम मुद्दई यानी कि मुद्दई या कंप्लेनेंट जो होता है सब इंस्पेक्टर होता है, वो उसके नाम डाकट जब जारी करवाया जाए तो ये नमूना वही जमा करवाए जाके PFSA में और उसका नाम ही हतमी तौर पर जो रिपोर्ट बतौर जमा करवाने वाले अफीसर के नाम पर जो हतमी रिपोर्ट है PFSA की उसमें उसी अफसर का नाम आए जो जमा करवाने के लिए गया था। अगर नमूना किसी गैर ज़िला में बगरज़ तज्ज़िया दिखलाया जाए कि ये नमूना गैर ज़िला में किसी और लेबॉर्ट्री में जमा करवाया गया है और इसलिए हमने जमा करवाया है, उसकी वजूहात आपने ज़िम्नी में लाजमी लिखनी है कि हमारे ज़िले में, हमारे अज़ला में, हमारे रीजन में ऐसी लेबॉर्ट्री का वजूद नहीं है, ऐसी लेबॉर्ट्री मौजूद नहीं है जिसके ज़रिए हम PFSA करवा सकें, इसलिए हमें लाहौर या इस्लामाबाद या पेशावर जाना पड़ रहा है। तो ये आपने वाज़े लिखना है। इसी तरह तमाम तफ्तीशी अफसरान इस बात को यकीनी बनाएंगे कि माल मुकदमा PFSA में जल्द अज जद और अज खुद जमा करवाएंगे। ये गाइडेंस जो है परवेज़ गिदारी 635 KHC 2013 की जजमेंट है, जिसमें से हमें ये जजमेंट, इस जजमेंट से हमें गाइडेंस हासिल हुई है। और तफ्तीशी अफसरान या कंप्लेनेंट जो भी जमा कराएगा PFSA में नमूना और वही बंदा वापसी इस नमूने के रिज़ल्ट को वसूल भी करेगा। और नतीजा PFSA अगर 14 यौम के अंदर आपको मिलता नहीं मिलता तो इससे पहले आपने नामुकम्मल चालान लाजमी बनाना है और रिपोर्ट 14 यौम के बाद मौसूल होने की सूरत में बजरिया ततिम्मा चालान आपने इस रिपोर्ट को दोबारा जमा अदालत करवाना है ताकि केस को बेहतर से बेहतर और रिफाइन किया जा सके। अगर पार्सल गलत तैयार कर लिया गया हो, कई बार ये होता है कि नमूने निकालने याद नहीं रहते या किसी किस्म का दीगर रद्दो बदल करना मकसूद होता है, तो इस अमर की इजाज़त मुतलका मजिस्ट्रेट, इलाका मजिस्ट्रेट साहब से ली जाएगी और इस माल मुकदमे को डी सील करने की इजाज़त भी उन्हीं से ली जाएगी। ये नहीं कि खुद ब खुद आपने मंशियात का पार्सल खोल लिया और ज़िम्नी लिख दी या फर्द मकबूजगी दोबारा बना ली या कुछ इस तरह की हरकत आपने प्लीज़ नहीं करनी। बरामदा मंशियात को अज खुद इकट्ठी या मिक्स अप नहीं करना और इस तरह मजिस्ट्रेट साहबान से इजाज़त ज़रूर लेनी है डी सील करने की और उनके रूबरू लेना है, ये काम करना है और उसके बाद नमूना निकाल कर आपने उधर ही सील करके इसको ऑनवर्ड ट्रांसमिशन के लिए भिजवा देना है। इसी तरह मजिस्ट्रेट साहब 516 के तहत ज़वादफ़े के तहत अपनी निगरानी में, ज़ेर निगरानी में नमूने और माल मुकदमा को तैयार कराएंगे और इसको सील कराने के बाबत नोटिस जारी करके कार्रवाई को मुकम्मल कराएंगे। ये आपने मजिस्ट्रेट साहब से इक़दामात ज़रूर करवाने हैं, ये अज़हद ज़रूरी हैं ताकि मुकदमा में कोई ऐसी लैक्यूना ना रह जाए जो बाद में वकील सफाई के काम आए और वकील सफाई इसका बहाना करके मुल्ज़मान को बरी करवाने में कामयाब हो जाए। अगर PFSA हतमी नतीजा ना दे तो दूसरा नमूना किसी गवाह की मौजूदगी में और उसी मंशियात में से निकाला जाएगा जिसमें से पहले नमूना निकाला गया था और इस बात को आप रिकॉर्ड पर, मंजर आम पर भी लाएंगे कि ऐसा इस तरीके से किया गया था। जाए वक़ुआ से वापसी के वक्त बवक़्त हवालगी माल मुकदमा रूबरू थाना
بغرض جمع کرانے مال خانہ تھانہ پارسل تعدادی نمونہ و بقیہ اصل منشیات کا ذکر تفصیل سے روزنامچہ میں لکھ پڑھ کر آپ نے کرنا ہے، اور اس کا وقت رپٹ روزنامچہ اندراج FIR اور استغاثہ کے بعد کا ہوگا، نہ کہ پہلے کا آپ لکھ دیں۔ عدالت روبرو عدالت مال مقدمہ کو عدالتی ضوابط کار اختیار کر کے پیش کیا جائے، تمام بڑے ٹکڑوں سے علیحدہ علیحدہ نمونہ لیں گے اور بہت چھوٹے ٹکڑوں کو سانچے میں ڈال کر ایک کر کے یکجان کر کے ایک جگہ پر لا کر پیلی سلوشن ٹیپ اس پر چڑھا کر ان میں سے آپ علیحدہ علیحدہ نمونہ لیں گے اور ان تمام کا تذکرہ FIR یا استغاثہ میں لازمی کریں گے۔ بعد ازاں روبرو عدالت کھولے جانے پر بھی یہ اسی طرح برآمد ہونی چاہیے، اور دوران عدالت ٹرائل میں ایسا کیا جانا تحریر بھی آپ نے کرنا ہے یا عدالت سے کروانا ہے اور عدالت میں دیکھنا ہے کہ یہ ایسا تحریر کر دیا گیا ہے کہ نہیں، ورنہ آپ کا مقدمہ دوبارہ پھر اس اومیشن کی وجہ سے پرابلم کا شکار ہو جائے گا۔ اس سلسلہ میں اس روز کی آپ نے عدالتی کاروائی لازمی پڑھ کر دیکھ لینی ہے۔ اگر ملزم سے چھوٹی ٹکڑیاں ملیں اور انہیں سانچے میں آپ رکھ کر، بہت بہتر ہوگا کہ تھاپے وغیرہ سے کسی چیز کے ساتھ کوٹ کر ان کو یکجان بنا کر آپ ان میں سے نمونہ حاصل کر لیں، لیکن آپ نے ایسا لکھنا نہیں کہ میں نے یہ ایسا کام کیا ہے۔ اس جو پوائنٹ ہے اس سے کئی لوگ عدم اتفاق کرتے ہیں، کئی سینئر ہمارے جو تفتیشی افسران ہیں اور گائیڈنس کرنے والے افسران ہیں وہ عدم اتفاق کرتے ہیں، لیکن میری نظر میں اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کیا جا سکتا ہے، لیکن ویریشن ہے اور ویریبل ہے، یہ آپ کو اپنی دانست کے مطابق اور موقع کی مناسبت سے آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ افیون کے ایک پیکٹ میں بند ایک سے زائد ٹکڑی میں سے اگر ہر ٹکڑی میں سے نمونہ برائے PFS سے لے کر ایسا فرد اور استغاثہ میں بھی آپ نے درج کرنا ہے۔ اسی طرح کیس پراپرٹی برائے جمع کرانے جب مال خانہ صدر جمع کروائی جاتی ہے، اس معاملہ کو ضمنی اور مثل میں لکھ کر آپ نے واضح کرنا ہے اور اس کا ابہام ختم کرنا ہے کہ بقیہ مال مقدمہ کہاں پہ گیا اور بقیہ مال مقدمے کو کہاں پہ جمع کروایا گیا۔ اسی طرح منشیات کی تلفی کا نوٹس ملزم کے وکیل کو بھی لازمی وصول کروایا جائے۔ اکثر یہ پروسیجر نہیں ہو پاتا، اس وجہ سے بھی بعد میں کمپلیکیشنز ارائز ہوتی ہیں۔ کسی بھی خاص ٹکڑے سے لیے گئے ایک یا کئی مختلف نمونے لیے جانے کے بعد ان کو علیحدہ علیحدہ پیک یا علیحدہ نہ رکھا جائے، بلکہ اگر ایسا ان کو علیحدہ علیحدہ رکھا جائے گا تو علیحدہ نہ رکھا جائے گا تو لازمی بات ہے کہ یہ علیحدہ نمونہ ریپرزنٹیٹیو نمونہ نمائندہ نمونہ قرار نہیں پائے گا اور نمائندہ نمونہ بن نہیں سکتا، قرار نہیں دیا جا سکتا اور عدالت اس کو ریبٹ کر دے گی کہ یہ آپ نے ریپرزنٹیٹیو نمونہ کلیکٹ کیا ہے۔ ناظرین، آج کی آپ کو ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی جس میں ہم نے آپ کو پارسل کی تیاری اور اس کی آنورڈ سبمیشن اور ٹرانسمیشن اور PFS سے رپورٹ کی وصولی اور اس طریقے سے مختلف اہم امورات کے متعلق آپ کو عرضداشت پیش کی ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہمارا پروگرام آپ کو بہت پسند آئے گا۔ اگر آپ کو ہماری پریزنٹیشن اور ہمارا کنٹینٹ، ہماری ریسرچ ورک پسند آئی ہے تو آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اپنے دوستوں کو بتائیے گا۔ اس کے علاوہ منشیات کی افریت میں آپ ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، منشیات کی افریت کے خلاف کارروائی اور منشیات کے خلاف کمپین لانچ کرنے میں، مختلف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں جا کر کمپین لانچ کرنے میں یا سمپوزیا کرنے میں، ورکشاپس کرنے میں، لیکچرز ڈلیور کروانے میں، تو آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں۔ سید ذوالفقار حسین گیلانی، سید محسن گیلانی، گڑی شاہو میں ڈرگ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب میں آپ جوائن کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ۔ اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر آپ کا کوئی قریبی عزیز نشے کی لت میں مبتلا ہے تو آپ اس کے علاج کے لیے بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر ڈسپلے ہو رہا ہے اسکرین کے نیچے۔ مجھ سے آپ لیکچرز ڈلیور کروا سکتے ہیں انویسٹیگیشن آف نارکوٹکس کے متعلق مختلف تعلیمی اداروں میں اور مختلف لیگل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس میں۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔